सिलसिला ताल्लुम लुग़ा अल अरबिय्या और किताब दुरूसुल लुग़ा अल अरबिय्या का दूसरा हिस्सा और उसका सबक नंबर 13। उस सबक नंबर 13 की हम रीडिंग कर चुके हैं। पिछली बार मीटिंग का टाइम ख़त्म हो गया था, कुछ जुमले हमने हल किए थे, अब बाकी मानदा बल्कि सारे जो है एक नए सिरे से इंशाअल्लाह शुरू करते हैं। तो कहते हैं अकमिल जुमल अल आतिया बिवज़्इल फ़िअलिल ज़ाहबा फ़िल मुज़ारि बाद इस्नादिही इला ज़मीर अल मुनासिब। जुमलों को मुकम्मल कीजिए बिवज़्इल फ़िअल, फेल ज़ाहबा लगाकर फिल मुजारे मुजारे में बाद इस्नादिही इला ज़मीर मुनासिब, उसकी एक मुनासिब ज़मीर की तरफ निस्बत का एतबार रखते हुए। पहला जुमला, फ़ी अय्यि साअतिन इल जामिअति या आयशतु। फ़ी अय्यि साअतिन, किस घड़ी आप जाती हो यूनिवर्सिटी आयशा। कब, किस वक्त आप जाती हो यूनिवर्सिटी आयशा। तो यहाँ आप हम लगाएंगे ज़हाबा यज़हबू से, एक तो मुजारे बनाएंगे ज़हाबा से, फिर मुजारे से वाहिद मुअन्नस हाज़िर का सीगा बनाएंगे। फ़ी अय्यि साअतिन तज़हबीन इलल जामिअति या आयशतु। अत्तुल्लाबु इलल मलअबि बअद अद-दर्स। अत्तुल्लाब यज़हबून इलल मलअबि बअद अद-दर्स। तो तुल्लाब जमा मुज़क्कर हाज़िर का सीगा। अना इला सूक़ यौमल जुमअति फ़क़त, मैं सिर्फ जुम्मा को बाजार जाता हूँ। अना अज़हबु इला सूक़ यौमल जुमअति फ़क़त। मता लिज़ियारतिल मुदीर या इख़वान, कब आप जाओगे मुदीर से मुलाकात के लिए अब भाइयों। तो मता तज़हबूना, कब आप लोग जाओगे। तज़हबूना ये भी इख़वान जमा मुज़क्कर हाज़िर का सीगा इसके लिए आएगा। उम्मी इलल मुस्तशफ़ा कुल्ल यौम लिअन्नहा मरीज़ा, मेरी अम्मी जान जाती हैं। अम्मी जान के मुतालिक बात हो रही है तो गायब का सीगा हो गया, तो उस एतबार से अब यहाँ आएगा उम्मी तज़हबु इलल मुस्तशफ़ा कुल्ल यौम लिअन्नहा मरीज़तुन। उसके बाद नंबर इला अ इलल मक्तबती कुल्ल मसाअन या बनाती, हर रोज आप क्या लाइब्रेरी जाती हो ए बेटियों। तो बेटियां जो हैं वो जमा हैं मुअन्नस हैं हाजिर हैं, उनसे बात हो रही है, तो यहाँ जमा मुअन्नस हाजिर के सिगा आएगा। अतज़हबना इलल मक्तबती कुल्ल मसाअन या बनाती। लिमा ला इलल मतारि माअना या अब्बास, मतलब आप क्यों नहीं जाते स्टेशन हवाई अड्डे पर, एयरपोर्ट पर हमारे साथ हैं अब्बास। लिमा ला तज़हबू, तो अब्बास जो है वाहिद मुज़क्कर हाजिर, इस एतबार से जो है फिर वो सीगा जो है वो इस्तेमाल किया जाएगा। नहनु इलल जामिअति बिसियारतिल उजरा, नहनु हम जाते हैं इलल जामिया यूनिवर्सिटी की तरफ बिसियारतिल उजरती, जो किराए की गाड़ी है उस पर, यानी कि टैक्सी पर जाते हैं। उजरा किराया, बिसियारा गाड़ी। नहनु नज़हब, नहनु के साथ नहनु जो है वो जमा मुतकल्लिम के लिए आता है, इसलिए अब सीगा भी है जमा मुतकल्लिम का आएगा, और जमा मुतकल्लिम में मुजारे में नून आता है शुरू में। अबी इल मसना फी साअतिल आशरती, मेरे अब्बा जान इल मसना फैक्ट्री की तरफ, ठीक है, फी साअतिल आशरा 10 बजे, यानी कि अब्बा जान यज़हबू वो जाते हैं फैक्ट्री की तरफ 10 बजे। अभी, तो अभी अब्बा जान वाहिद, सात मुज़क्कर, और फिर हाज सॉरी गायब। तो यहाँ यज़हब या तो आपको मालूम है, पीछे हमने बताया था कि वो या जो है वो मुजारे के लिए, मुजारे गायब के सिगों के लिए इस्तेमाल होती है। अगला जुमला देखें, अखावाती इल मदरसती बिल हाफिला, मेरी बहनें स्कूल की तरफ बिल हाफिला बस पर। तो अखावाती मेरी बहनें, तज़हबना यज़हबना सॉरी, क्योंकि अखावात जो हैं वो क्या है, एक तो जमा है मुअन्नस है, फिर गायब है हाजिर नहीं, तज़हबना गायब के लिए यज़हबना आता है। तो अखावाती यज़हबन मदरसती बिल हाफिलती, तो मेरी बहनें जो हैं वो स्कूल गाड़ी यानी कि बस में जाती, हाफिला बस, शाहिना ट्रक। तमरीन नंबर 2, अपने जुमल आती थी बेवज़ई फिन फ़िअलिन मुज़ारिइन मुनासिबिन फिल फ़राग़। तो जुमले मुकम्मल कीजिए मुनासिब फ़ेल मुज़ारे लगाकर खाली जगहों में। अल्लुग़तल अरबिय्यत या सय्यदी, तो मतलब आप दो चीज़ों से, आप जानते हैं या बोलते हैं। तो अगर आप जानते हैं
تو تتکلم بولتے ہیں، تو بولنے کے لیے آ جائے گا تتکلم. تو یا سید، سید میرے استاذ بڑے کوئی بھی، کہ آپ عربی زبان بول لیتے ہیں؟ تتکلم، اب بولتے ہیں آپ عربی زبان، تو آ جائے گا تتکلم. سید جو ہے وہ موجود ہیں، سامنے ہیں، حاضر ہیں، تو واحد مذکر حاضر کا صیغہ اس کے لیے آئے گا. تو اس کے شروع میں آپ کو پتا ہے زہابہ کے شروع میں تا لگانے سے، نو نو سوری، زہابہ کے زہابہ نہیں، وہ تو زہابہ کے پیچھے بات گزر گئی. تکلم ہے، تکلم کو شروع میں، تکلمہ کے شروع میں ایک تا مزید بڑھانے سے وہ بن جائے گا تکلم اللغۃ العربیۃ یا سیدی. اس کے بعد ہے نحن کرۃ القدم کل مساء، ہم فٹ بال کے ساتھ ہر شام، یعنی کیا ہے، فٹ بال کے ساتھ کھیلتے ہیں. نحن نلعب، نحن اب جمع مذکر متکلم کے لیے، ویسے تو مؤنث کے لیے بھی یہی آتا ہے، تثنیہ کے لیے مذکر ہو چاہے، تو خیر. تو اب آئے گا اس کے لیے نذهب، تو آپ کو پتا ہے جو مضارع متکلم کا صیغہ ہے جمع کا، اس میں اس کے شروع میں نون کا اضافہ ہوتا ہے. افی مہاجع الجامعہ یا اخوان، افی مہاجع الجامعہ، جامعہ کے ہاسٹل میں، اے بھائیو، کیا مطلب کہ یہی سوال ہو رہا ہے کہ آپ جامعہ ہاسٹل میں رہتے ہو بھائیو. تو آ جائے گا فی مہاجع الجامعۃ تسکونون، ساکنہ یسکونو، تو اس کا مطلب ہوتا ہے رہنا، سکونت اختیار کرنا، رہائش اختیار کرنا. تو اس کے لیے یہ آ جائے گا عین افی مہاجع. اخوان جو ہے وہ جمع مذکر حاضر ہے، اس لیے جمع مذکر حاضر کا صیغہ ان کے لیے التجار دکاکینہم فی الساعۃ التاسعۃ، تاجر اپنی دکانیں 9 بجے. کیا مطلب؟ تاجر اپنی دکانیں 9 بجے کھولتے ہیں. التجار یفتحون، تو التجار یفتحون دکاکینہم فی الساعۃ الثانیہ، دکاکین دکان کی جمع دکاکین، اور تجار تاجر کی جمع. اور اس کے بعد ہم کیا، ہاں تجار کے لیے یہاں پہ، خیر ابھی پیچھے ہم بیع مذکر سالم کے متعلق پڑھ چکے ہیں. تجار کے لیے تجار تفتحو بھی آ سکتا ہے بجائے یفتحون کے. خیر، کیونکہ جمع مکسر جو ہے واحد مؤنث کے حکم میں ہوتی ہے. اس کے بعد دیکھیں المدرس علی السبورۃ، المدرس الدرس علی السبورہ، سبورہ، استاذ سبق تختہ سیاہ پر، کیا مطلب، لکھتا ہے. تو کاتب یکتب کا مطلب لکھنا، اس سے فعل مضارع کاتب سے اس کے شروع میں یا لگا دیں گے، آخر میں ضمہ، تو بن جائے گا یکتب المدرس الدرس علی السبورہ. استاد جو ہے وہ سبق تختہ سیاہ پر لکھتا ہے. اخوات حمزہ بالجامعہ، اخوات حمزہ بالجامعہ، یعنی کہ حمزہ کی جو بہنیں ہیں وہ پڑھتی ہیں جامعہ میں، ٹھیک ہے. اخوات حمزہ، حمزہ اب بہنوں کے متعلق بات ہو رہی ہے، وہ جمع ہے، مؤنث ہے، غائب ہیں، تو اس کے لیے جمع مؤنث غائب کا صیغہ. اور پڑھنے کے لیے دارسا یا دروس. اخوات حمزہ یدرسن بالجامعہ، حمزہ اس لیے آیا، اگرچہ مضاف مضاف الیہ کی ہونے کی وجہ سے اس کے حمزتی آنا چاہیے تھا، یہ غیر منصرف ہے. انا القرآن کل صباح، میں پڑھتا ہوں قرآن ہر دن، ہر صبح، ہر صبح سوری. تو انا اقرأ، قرأ یقرأ کا مطلب ہوتا ہے پڑھنا، قرات کرنا، تو اس کے لیے انا اقرأ. تو واحد متکلم کی صیغے میں قرأ کے شروع میں حمزہ لگانے سے اور آخر میں ضمہ لگانے سے بن جائے گا اقرأ. فی ای محطۃ یا اخی، کس اسٹیشن پر اے میرے بھائی، یعنی کیا مطلب کس اسٹیشن پر آپ اتریں گے. تو اترنے کی عربی جو ہے وہ ہے نزل ینزلو، تو اس سے پھر ینزلو نازلہ سے بن جائے گا جو مضارع کا صیغہ، متکلم کا واحد غائب کا صیغہ، واحد مذکر غائب کا، تو اس کے لیے آ جائے گا فی ای محطۃ تنزلو. غائب نہیں، حاضر ہے کیونکہ وہ بھائی موجود ہے، سوری معذرت کے ساتھ، کیونکہ اس سے بات ہو رہی ہے. فی ای محطۃ، کس اسٹیشن پر، تنزلو آپ اتریں گے، یا اخی ہے میرے بھائی. اختی ثلاثہ لغات، میری بہن 3 زبانیں، یہ کرتے ہیں میری بہن 3 زبانیں جانتی ہے. عرف یعرف، اختی تعرف، میری بہن تعرف وہ جانتی ہے.
तारीफ जो है वो आपको मालूम है कि वाहिद मुज़क्कर गायब के लिए भी वही है, और वाहिद मुज़क्कर हाजिर के लिए भी वही है। सिर्फ कलाम के एतबार से हम किसी उसको गायब का बना सकते हैं या हाजिर का बना सकते हैं। तो तारीफ मीन इज़ाअतिन अल अखबार या फतायात, किस स्टेशन से, किस रेडियो से जो है खबरें, ए बेटी, ए लड़कियों, नौजवान लड़कियों। तो फतात उनकी जमा फतायात, नौजवान लड़की। तो इज़ा रेडियो कहते हैं, आपको मालूम है, अखबार खबरों की जमा है। तो सुनने का यानी कि कहा जा रहा है आप किस रेडियो से खबरें जो है वो सुनती हो। तो अब यहाँ पे जो ये फतायात मौजूद हैं, मुअन्नस हैं, सामने नौजवान लड़कियां मौजूद हैं तो उनको हाजिर कह दिया, उनसे बात हो रही है तो वो हाजिर हुई। फिर वो फतायात जमा हैं, और फिर उसके बाद मुअन्नस हैं, तो जमा मुअन्नस हाजिर का सीगा इसके लिए आएगा। तो मुजारे से जमा मुअन्नस हाजिर का सुनना, अरबी में सुनने के लिए सामिया यस्माउ का लफ्ज इस्तेमाल होता है, तो फिर उससे अब बनेगा तस्माना, मिन अई इज़ातिन तस्माना अल अखबार या फतायात। तीसरे नंबर पे है सही, सही कीजिए अल जुमल आती आने वाले जुमलों को। या मरियमु, ए मरियम, अतारिफु रकमा हातिफिल मुदीरी मुदीराती, क्या प्रिंसिपल के टेलीफोन नंबर आपको मालूम है? तो यहाँ गलती क्या है? गलती ये है, जो वाहिद मुअन्नस हाजिर का सीगा है वो मुजारे से या के साथ आता है और नून के साथ, यानी कि उसके आखिर में या और नून का इजाफा है। तो यहाँ पे या मरियम, मरियम है, वाहिद है, मुअन्नस है, हाजिर हैं, तो इसके लिए वाहिद मुअन्नस हाजिर का सीगा। तो इसका ये होता है कि आराफा यारिफू, यारिफू के शुरू में ता बढ़ा दिया हाजिर के लिए, और आखिर में वाहिद मुअन्नस के लिए या नून बढ़ा दिया, तो क्या बन गया? अतारिफीना, आराफा यारिफू, जी जानना। अतारिफीना रकम हातिफुन, क्या आपको मालूम है, आप जानती हैं? तो ये मरियम, अतारिफू गलत है, अतारिफीना आएगा। यदखुलून तुल्लाबु अल फसला क़ब्ल दुखूल अल मुदर्रिसी, यदखुलून तुल्लाबु, दाखिल होते हैं तालिब इल्म, अल फसला क्लास में, क़ब्ल दुखूल अल मुदर्रिस, मुदर्रिस के दाखिल होने से पहले। तो यहाँ पे जमा नहीं आ सकता, क्योंकि जब फेल का फाइल हाजिर हो, फेल का फाइल जो है वो हाजिर हो, तो इस सूरत में होता ये है कि फेल हमेशा वाहिद आता है। तो यहाँ पे आएगा यदखुलु तुल्लाबु, या फिर आ सकता है तदखुलु। यदखुलु तुल्लाबु अल फस्ला क़ब्ल दुखूल मुदर्रिस, या तदखुलु तुल्लाब। अत-तबीबातु यखरुजूना, जो नर्सें हैं वो निकली मिनल मुस्तशफा, हॉस्पिटल से, फिर साअतिल वाहिदती, 1 बजे। तो यहाँ पे अत-तबीबातु यखरुजूना, तो यखरुजूना का सीगा तो आता है जमा मुजक्कर गायब के लिए, तो तय्यबात जो है, अत-तबीबात जो है वो जमा मुअन्नस गायब हैं, तो उसके लिए यखरुजना आएगा। अत-तबीबातु यखरुजना मिनल मुस्तशफा। तो यजलिसन तालिबातुल जुदुदु फिल फस्ल फी सफ़िल अखीर, जो नए तालिब इल्म तालिबात हैं वो आखिरी क्लास में बैठी हैं, बैठती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे फेल का फाइल जाहिर है, फेल का फाइल जब जाहिर हो तो, और फेल और फाइल के दरमियान कोई फासला भी ना हो, तो फेल हमेशा वाहिद आता है, मुज़क्कर के एतबार से मुज़क्कर और मुअन्नस के एतबार से मुअन्नस। तो यहाँ आएगा तजलिसु अत्तालिबात। अयन तज़हबना या इख़वान, आप कहाँ जाते हो, जाती हो या भाइयों। तर्जुमा यानी कि अगर करें तो इस तरह बनेगा। तो ये गलत है, तज़हबना। तो आपको जैसे मैंने तर्जुमा कर दिया उससे वाज़ेह हो गई। तो ये तो आता है जमा मुअन्नस हाजिर के लिए, तज़हबना। तो यहाँ पे भाई हैं, उनसे मुखातिब तज़हबूना आएगा, तज़हबूना। उसके बाद 6 नंबर पर जुमला देखें, उख्ती यदरुसु फिल मदरसति सानिवियती, मेरी बहन, यदरुसु वो पढ़ता है, फिल मदरसति सानिवियती,
سیکنڈری اسکول میں، ثانوی جو ہے اسکول میں. جی. تو اب یہاں پہ آپ غور کریں کہ وہ پڑھتا ہے، آیا ہے تو وہ آنا چاہیے تھا، وہ پڑھتی ہے تو پڑھتی ہے کے لیے اختی تدروسو آئے گا، واحد مونس غائب کا صیغہ. ماذا تکتبون یا بنات، کیا لکھتے ہو تم اے میری بیٹیوں. تو لکھتی ہو ہونا چاہیے تھا. تو لکھتی کے لیے وہ جو ہے وہ آتا ہے وہ جمع مونس غائب، نو حاضر ہے، جمع مونس حاضر کا صیغہ. بنات جو ہیں تو آئے گا ماذا تکتبنا یا بنات. ماذا تاکلین یا عباس، عباس کیا کھاتی ہو آپ. تو یہی جملہ اس کا ترجمہ بنے گا، تو غلط ہے. تو ماذا تاکل یا عباس، کیا کھاتے ہو آپ عباس. نحنو اشرب، نحنو ہم، اشرب میں پیتا ہوں، القہوہ قہوہ کل صباح، غلط جملہ کیونکہ نحنو نشرب ہم پیتے ہیں، اشرب واحد کا صیغہ اور نحنو جمع کی ضمیر، غلط ہو گیا. سترجع ابی من الریاض فی الاسبوع القادم، لوٹ آئیں گے میرے ابا جان فی الاسبوع القادم، آئندہ ہفتے، آنے والا جو ہفتہ ہے اس میں میرے ابا جان ریاض سے لوٹ آئیں گے. سترجع ابی من الریاض، سترجع، تو ترجع جو ہے یا تو واحد مؤنث حاضر کا صیغہ ہو سکتا ہے یا واحد مؤنث غائب کا صیغہ ہو سکتا ہے، اس لیے اس کے لیے سترجع کی بجائے کیا آئے گا، سیرجع ابی. تو اب ذرا غور کریں یہاں پہ ہوا کیا. تامل ما یلی، غور کریں ذہب یذہبو سے کیسے کیسے کیا کیا تبدیلیاں کر کے جو صیغے جو ہیں وہ بنائے گئے ہیں. کہتا ہے جی یذہبو، اس کے شروع میں یا آئی جو کہ حرف مضارع ہے، تو اس کا اضافہ کہاں ہوا تھا، ذہابہ کے شروع میں، ٹھیک ہے. اور ضمیر اس کے اندر جو ہے وہ پوشیدہ ہے جو کہ ہوا کا معنی دے رہی ہے. یا یہ تو علامت ہے نا، یا جو ہے وہ علامت ہے، آپ کو معلوم ہونا چاہیے. یا جو ہے وہ علامت ہے، آپ کو معلوم ہے. تو اب یہ ترجمہ جب ہم نے کیا تو کہتا ہے یہ ذهب، وہ جاتا ہے یا جائے گا. اب وہ والا ترجمہ کہاں سے کیا، جو ایک ضمیر ہے جو کہ پوشیدہ ہے اس کے اندر، ضمیر. تو اصل میں ضمیر کی بنیادی طور پر ایک اس اعتبار سے ظاہر اور پوشیدہ ہونے کے اعتبار سے دو قسمیں ہوتی ہیں. ظاہر ہو تو اس کو ضمیر بارز کہہ دیتے ہیں، اور پوشیدہ ہو تو اس کو ضمیر مستتر کہہ دیتے ہیں. تو خیر ایک اعتبار سے یہ تقسیم ہے. جب ضمیر لفظوں میں موجود نہ ہو تو اس کو ضمیر مستتر کہتے ہیں، مستتر، ٹھیک ہے، چھپی ہوئی پوشیدہ. ستر اسی سے ہے اور ستار بھی اسی سے ہے لفظ. خیر آگے چلتے ہیں. یذهبون کہتا ہے جی، یذهبون کے شروع میں جو یائی ہے یہ حرف مضارع ہے، اور یذهبون بنا ہے ذہابہ سے. تو ذہابہ کے آگے اضافہ کیا واو کا، ٹھیک ہے، جو کہ فاعل ہے، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد اضافہ کیا نون کا جو کہ علامت رفع ہے. تو بنیادی طور پر یہاں تھوڑی سی میں وضاحت کر دیتا ہوں آپ کو کہ مضارع جو ہے اس پر تین طرح کی، بلکہ کیونکہ ماضی کی تو بات ہم نہیں کریں گے، وہ ماضی مبنی ہوتی ہے. مضارع یا کوئی فعل مضارع ہو گیا، خاص طور پہ مضارع ہی، کیونکہ امر میں تو ایک آتا ہے، نہیں میں بھی ایک ہی اعراب آتا ہے. تو مضارع پر اصل میں بنیادی طور پر تین طرح کی حرکات آتی ہیں. نمبر ایک پیش آتی ہے مضارع پر، اور نمبر دو زبر آتی ہے مضارع پر، اور نمبر تین جزم آتی ہے مضارع پر. جب کوئی فعل آ رہا ہو اور اس سے پہلے کسی بھی قسم کا کوئی لفظ نہ ہو جو اس کے آخر میں کوئی تبدیلی کر رہا ہوگا، تو اس وقت اس پر کیا آئے گا، پیش آئے گا. تو ہم یوں بھی کہہ سکتے ہیں مضارع کی جو اصل حرکت ہے وہ ہے رفع، پیش. تنوین خیر فعل پہ نہیں آتی، آپ کو معلوم ہوگا. تو اب یہاں پہ جب مضارع جو ہے گویا جیسے ہم نے حرکات کی بات کی، تین حرکات کی، تو ایک پیش کا بات ہے. سب سے پہلی بات کہ مضارع پر پیش کا بات ہے جب اس پر کوئی زبر یا جزم دینے والا حرف داخل نہ ہو، تو اس سے خالی ہو تو اس پر پیش آئے گا. جب اس پر زبر دینے والا کوئی حرف داخل ہو ان کو کہتے ہیں حروف ناصبہ.
وہ ہے अनलन के इज़न वगैरह। तो जब इंशाल्लाह उसकी तफसील आएगी पढ़ेंगे, बहरहाल अभी जहन में रख लें इतना। तो उस वक़्त जो है फ़ेल मुज़ारे के आखिर में जो जहाँ जहाँ पेश आती है वहाँ वहाँ ज़बर आएगी, और जहाँ जहाँ पेश की जगह कोई नून वगैरह जिसे नून राबी कहते हैं वो आ रहा होता है, वो भी गिर जाएगा, क्योंकि वो अलामत के तौर पर आया था पेश की। अब पेश नहीं है तो उसका भी काम ख़त्म हो गया वहाँ से। इसी तरह जब मुजारे पर वो हरूफ दाखिल हों जो जज़म देते हैं, जिनको हरूफ जाजिमा कहते हैं, हरूफ जाजिमा, तो वो हैं इन लम्मा लाम अमर लाए नहीं वगैरह। तो वो मुजारे पर दाखिल होकर क्या करते हैं, उनको जज़म देते हैं आखिर को, और जहां जहां नून अराबी होता है उनको गिरा देते हैं। तो ये जो आ, नून है ये पेश की अलामत है, इसलिए तो अब ये क्योंकि इस पर ना नवासिब है ना कोई जवाजिम है, तो इस एतबार से अब क्या होगा, यहाँ पे जो है वो नून आएगा। तज़हबु जो है वो देखें, ता जो है ये हरफ मुजारे है, और जहाबा जो है इसके शुरू में ता लगाने से ये सीगा बना, और प्लस इसके अंदर एक ज़मीर है। सॉरी, यहाँ पे ये बताना भूल गया कि ये वाव जो है ये फ़ाइल का है, यानी कि वाव फ़ाइल इसे कहते हैं, इसमें ज़मीर नहीं है, इसमें वाव फ़ाइल है। अब ज़हाबा के तज़हाबु के अंदर ज़मीर मुस्तर है, यज़हाबु के अंदर हुआ की सूरत में थी, और तज़हाबु के अंदर जो है हिया की सूरत में है। यज़हबना, यज़हबना, ये जो या है ये हरफ मुजारे है, और ये ज़हाबा में जो है वो इजाफा करके इसको यज़हब बनाया, और आखिर में नून लगाया जो कि नून फ़ाइल है। ठीक है, नून फ़ाइल यानी कि इसके अंदर अब ज़मीर नहीं है। जो हम इसमें माना कर रहे हैं ना, मारा उन सब औरतों ने, तो सब औरतों वाला जो मामला है वो नून की वजह से हमने किया, यानी कि इसका तर्जुमा, इसका फ़ाइल। तज़हबु, ता हरफ मुजारे है, तो ज़हाबा के शुरू में इसका इजाफा हुआ, इसके अंदर भी ज़मीर मुस्ततिर है, पोशीदा है, जो कि अंता है। तज़हबूना जो है ये मुजारे के शुरू में ता का इजाफा हुआ, ज़हाबा के शुरू में यानी कि इसका इजाफा हुआ, तो उसके साथ फिर हमने वाव को बढ़ाया जो कि फ़ाइल का वाव है, यानी कि इसमें जो फ़ाइल है, जो तुम सब मर्दों वाली जो बात की है, सब मर्दों वाली, तुम सब मर्दों वाली, वो फ़ाइल इससे है। तो नून जो है यहाँ पे जो आया है ये अलामत रफ़ा है, क्योंकि इस पर कोई जस्म या नस्ब देने वाला हर्फ दाखिल नहीं है, इस वजह से तज़हबूना बना। आगे है जी तज़हबीना। तज़हबीना, तज़हबीना जो है इसके शुरू में ताई है जो कि हरफ मुजारे है, तो इसका इजाफा ज़हाबा से किया, और आखिर में या का भी किया, ज़हाबा के साथ साथ या का भी किया। और या कौन सी है, या जो है वो फ़ाइल की है, और नून जो है वो अलामत रफ़ा की है, इसलिए क्योंकि इस पर कोई हरफ नवासिब और जवाज़िम में से कुछ भी नहीं है। ठीक है, समझ आ गई उम्मीद है। अच्छा, तज़हब ना, ता जो है हरफ मुजारे है, ज़हाबे के शुरू में इसका इजाफा हुआ, नून जो है वो जमा मुअन्नस हाजिर की है जो कि फ़ाइल बन रही है। अज़हबु, अज़हबु ज़हाबा के शुरू में अलामत मुजारे हरफ मुजारे का इजाफा किया, तो अब उसके बाद एक इजाफा ये कि इसके अंदर ज़मीर का इजाफा जो कि अना की सूरत में आता है। अच्छा जी, आखिरी का जो है वो सीगा नज़हबु, नज़हबु, इसके शुरू में हमने क्या किया, ज़हाबा के शुरू में नून का इजाफा किया, और एक इजाफा इसके अंदर ज़मीर मुस्ततर का किया जो कि नहनु की सूरत में है। तो ये तकरीबन सारी जो है वो मुकम्मल हो गई। तो इसमें सिर्फ एक चीज़ रह गई, तस्नीया के सीगे जो इसके इसने बयान नहीं किए, तो वो हैं यज़हबानी, तज़हबानी, तज़हबानी, तज़हबानी। तस्नीया के तीनों सीगे, यानी कि चार सीगे जो हैं, एक के शुरू में या आती है, बाकी तीनों सीगों के शुरू में ता आती है। तो उसमें जो है यानी कि मैं बयान कर देता हूँ कि वो इजाफा हुआ ज़हाबा के अंदर या का, यज़हबानी के, अलिफ जो है वो फ़ाइल का, और नून जो है नून अराबी, और तज़हबानी, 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 तीन सीगे तज़हबानी के।
تا جو ہے وہ علامت مضارع، اور ذہبہ کے بعد اضافہ کیا الف فاعل کا، اور آخر میں جو ہے وہ نون اعرابی کا جو کہ رفع کی جمع کی جگہ ہے۔ تو یہ تھا آج کا سبق، امید ہے انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو اس سبق میں جو نئے الفاظ تھے وہ یہ ہیں: سیارۃ الاجرہ، اور جو کرائے کی گاڑی، تو صفن اس کی جمع ہے صفوف، اخیر جس کا مطلب ہے آخری۔ امید ہے انشاءاللہ آپ کو یہ سبق سمجھ آئی ہوگی۔ مزید اگر نہ سمجھ آئے تو ہمارے پچھلے اسباق دیکھ لیں، اور ہاں انشاءاللہ ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ اس طرح ہی مفید اسباق کا سلسلہ ہم جاری رکھیں گے۔ جزاکم اللہ خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔